पनिशमेंट अप टू 20 ईयर्स लाइफ इम्प्रिजनमेंट भी है। फाइन का देखिए 2-2 लाख 1-1 लाख उसमें हर किसी सेक्शन में फाइन है। लाइक अगर आप सेक्शन 15 की बात करें, पॉपी सिट्रा की बात करें, सेक्शन 20 है, वहां पे चरस, गांजा, हेम्प, कोडीन, हीरोइन, उनमें जितने भी मेरे साथ रहने के लिए उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खैर आफियत से होंगे। अल्लाह आप सब लोगों को जो है अपनी हिफाजत में रखे। नाज़रीन, कश्मीर में नशीली अद्वियात का कारोबार दिन ब दिन उसका इजाफा होता जा रहा है, तो इस सूरत में जो है हमें अवेयरनेस प्रोग्राम कराने की काफ़ी ज़रूरत है। आपको मैं बताने की कोशिश करूंगा। मेरे साथ अभी एक लॉयर जुड़ेंगे जो कि सुंबल मुंसिफ कोर्ट में इस वक्त अपने फराज अंजाम दे रहे हैं। आप सुन लीजिए कि किस तरीके से वो जो डिटेल बता रहे हैं, किस तरीके से जो है जब कोई शख्स नशीली अद्वियात के कारोबार में फंसता है तो किस सूरत में जो है उसकी ज़िंदगी के ऊपर जो है गहरा असर पड़ता है। आप बने रहे हमारे साथ। पहले तो आपका शुक्रिया अदा करते हैं कि आपने हमें अपने मंच पे बोलने के लिए कुछ टाइम दिया। मेरा नाम है आबिद हुसैन मल्ला। मैं बहैसियत यहाँ पे सुंबल जो मुंसिफ कोर्ट है यहाँ पे एज अ पैनल लॉयर भी काम कर रहा हूँ। ठीक है। आबिद साहब हमें बताएगा कि जब कोई इंसान या कोई शख्स जो है किसी नशीली अद्वियात के कारोबार में फंसता है तो उस सूरत में उसकी जिंदगी कैसे खराब होती है, तो इस सूरत में हमें कौन से इकदाम करने चाहिए, किस तरीके का अवेयरनेस देना चाहिए लोगों को। आज तो जो आपने क्वेश्चन पूछा है नशे के रिलेटेड, ये आजकल मिनेंस है। आई कैन से कि दिस इज अ डिजास्टर सिचुएशन प्रिवेलिंग इन कश्मीर राइट नाउ। वजह यह है कि जो हमारे छोटे बच्चे हैं इसमें बहुत सारे जो इकदाम हैं वो करने चाहिए। फर्स्टली जो बच्चा होता है उसकी ग्रूमिंग घर से होनी चाहिए। दैट मीन जो उनके वालिदैन हैं उनको पहले देखना होगा कि जो हमारे बच्चे अगर सुबह कहीं पे जाते हैं तो ये कहाँ जाते हैं, अगर लेट आ रहे हैं तो क्यों लेट आ रहे हैं, ये तो एक बात है। दूसरी बात यह है कि कुछ एजेंसीज भी यहाँ पे हैं, लाइक कुछ फरोख्त या कुछ खरीदारी भी इसमें करते हैं। उनको क्या होता है, दे आर वर्किंग ओनली फॉर देयर सेल्फ इंटरेस्ट एंड ऑन द बेस ऑफ दैट जो हमारे नौजवान पीढ़ी जो होते हैं, विच इज द नौजवानों को हम बोलते हैं कि दे आर द बिल्डर्स ऑफ द नेशन, उन्हीं को खत्म करते हैं। इसमें जो हमारी पुलिस एजेंसीज होती है या जो अभी मैं पैनल लॉयर भी हूँ डलसा में, डिस्ट्रिक्ट लीगल सर्विस अथॉरिटी या कोर्ट की तरफ से भी बहुत सारे इकदाम होते हैं। आए दिन हम देखते हैं कि लीगल अवेयरनेस प्रोग्राम्स हम करते हैं। हमने खुद भी बहुत जगहों पे लीगल अवेयरनेस प्रोग्राम्स किए हैं। डिस्ट्रिक्ट लीगल सर्विस अथॉरिटी जो बांडी पोरा में बैठते हैं, उनके जो चेयरमैन है हमारे वहाँ पीडीजे सर जो है, सेक्रेटरी मैन जो वहाँ पे है, उनकी वसादत से उनकी सुपरविजन में भी हमने बहुत सारे प्रोग्राम्स किए हैं। और यहाँ पे तहसील लीगल सर्विस कमेटी जो है, जो हमारे मुंसिफ साहब होते हैं वो उसमें चेयरमैन होते हैं, तो उनकी डायरेक्शन पे भी हमने बहुत सारे जो अवेयरनेस प्रोग्राम्स किए हैं। अब रही बात इसमें कोई एक्ट है या कोई लॉ है जिससे हम इस मिनेंस को जो है वो रोक सकते हैं। इसमें हमारे पास एक बेहतरीन एक्ट है, एनडीपीएस एक्ट जो है, उसको हम बताते हैं नाम से, नारकोटिक ड्रग्स एंड साइकोट्रॉपिक सब्सटेंस एक्ट। इस एक्ट में बाज़ाब्ता तौर पे बहुत सारे ऐसे भी दफात है जहां पे पनिशमेंट क्लास भी दी गई है, इम्प्रिजनमेंट भी दी गई है, और जो इसमें कमिटीज भी है, एडवाइजरी कमिटीज भी है, वहां पे भी बाज़ाब्ता वहां पे सेक्युरिटाइजेशन हो गई है कि हमें किन किन एरियाज में हमें जो है अवेयरनेस प्रोग्राम्स करने हैं। जो हमारी जो पुलिस एजेंसीज है, जो इसमें जितने भी ऑफिसर्स है या कंसर्न डिपार्टमेंट जितने भी है, इनको क्या करना है कि जहां जिस एरिया में भी नशीली अद्वियात की कल्टीवेशन होती है, चाहे वो चरस हो, चाहे वो गांजा हो, चाहे वो अफीम हो या पॉपी सिट्रा जितने भी है, वहां पे एक बेहतरीन एक शेड्यूल दिया गया है। दिस इज वन थिंग। सेकंड थिंग, जो इसमें रोकने के लिए जो हमें इकदाम करने होंगे वो सबसे ज्यादा वो ग्रास रूट पे हमें करना है। लाइक जब हम देखते हैं कि दैट कश्मीर जो है इसमें ज्यादा तौर जो मुस्लिम्स की आबादी है, जुमा के दिन हम सरमन्स देते हैं या प्रेयर्स करते हैं, वहां पे जो हमारे मौलवी हजरात जो होते हैं जो सरमन्स देते हैं, तो उनको भी चाहिए कि अपनी लेवल पे जवानों के रिलेटेड इस मुद्दे पे बात करनी चाहिए, ताकि जवानों को ये लगे कि इसके क्या क्या नुकसान। बिल्कुल, मतलब जो ऐवानी बारह में बैठे हैं उनको भी चाहिए कि वो अपनी तरीके से जो है अवेयरनेस करें, मस्जिदों में या जितने भी मेम्बरान बैठे हैं उनको भी, क्योंकि जो सोसाइटी में जो मेम्बरान बैठे मतलब बुजुर्ग लोग हमें रहते हैं, उनको भी चाहिए कि वो इस तरीके का प्रोग्राम जो है अपने गाँव में करे। हाँ, वही तो उनके ऊपर, इट इज नॉट द ड्यूटी ऑफ अ पेरेंट टू ग्रूम हिज चाइल्ड ना, बट इट इज द ड्यूटी ऑफ द लोकेलिटी एज वेल एज अ होल। जो हमारे मोहल्ले में जितनी भी कमिटीज होती हैं, जो निजी कमिटीज होती है, लाइक सरपंच है, डज नॉट लाई ऑन द पेरेंट्स और जो एनफोर्समेंट एजेंसीज होती है, नो, उनके ऊपर भी तो वो जो ड्यूटी है वो आयद होती है कि इनको कैसे अपने लोकेलिटी को भी साफ रखना है। इसमें क्या नुकसान आते हैं, पहले हम देखते हैं, आए दिन हम देखते हैं रेप केसेस होते हैं। कल ही देखिए श्रीनगर में बर्गरी का केस हो गया, थेफ्ट केस हो गया।
why the youth is going towards this manner. Reason being is because they are easy prey to these such things. اب اس میں کیا ہے کہ ڈیٹرنس ہونی چاہیے. اگر جو ہمارے کورٹ جو ہے جہاں جس کورٹ میں بھی ہمارے یہاں کیسز چلتے ہیں, آپ دیکھیں کہ ہماری بانڈی پورہ کورٹ میں لاسٹ ایئر کنوکشن بھی ہو گئی تھی NDPS میں بہت سارا. اس سے کیا ایک میسج آتی ہے دیٹ وی ہیو ٹو پروٹیکٹ دا سوسائٹی ایز اے ہول. تو اٹ از ناٹ اونلی دا ڈیوٹی آف اے ایڈوکیٹ, ناٹ اونلی دا ڈیوٹی آف اے پیرنٹ اور کورٹ سے انفورسمنٹ ایجنسی جو ہوتی ہے ان کی خالی ڈیوٹی نہیں ہے. اٹ از دا ڈیوٹی آف اے ایوری پرسن. ہر شام کے ٹائم اپنے والدین کو دیکھنا ہے کہ میرا بچہ دن میں کیا کر رہا تھا, شام کے ٹائم اس کو دیکھنا میری بچی کیا کر رہی. تبھی تو ہم اپنی سوسائٹی کو ایک بہترین سوسائٹی بنا سکتے ہیں. عابد صاحب ہمیں بتائیے گا کہ چونکہ آپ نے یہ ساری ڈیٹیل ہم سے شیئر کی, ہمیں بتائیے گا کہ ایک شخص جب کوئی ڈرگ ایکٹیویٹی میں پھنستا ہے اس کی زندگی کیسے برباد ہوتی ہے؟ دیکھیں اس میں بہت ساری جو نقصانات ہوتے ہیں جو ایک بچے کو خراب. پہلا اس کا مینٹل اسٹیٹس جو ہے نا وہ ڈسٹرب ہو جاتا ہے. ونس mental status of a person is disturbed, he can commit every offense. Number 1. Number 2, health issues اس میں ہو جاتے ہیں بہت سارے, internal health issues ہو جاتے ہیں. Number 2 ہو گیا. Number 3 جو کوئی انسان ڈرگ ابیوز کرتا ہے اس کو سوسائٹی میں کوئی عزت ہی نہیں رہتی ہے. Number 3. چوتھا جو امپورٹنٹ چیز ہے, آج دیکھیں کہ چوری ہوتی ہے, ریپ کیسز ہوتے ہیں, مولسٹیشن ہوتے ہیں, ایسڈ اٹیکس ہوتے ہیں. یہ کیوں ہوتے ہیں؟ اٹ از بیکاز جب کوئی انسان کوئی سائیکوٹراپک سبسٹنس انہیل کرتا ہے, ویدر اٹ بی این انجیکشن, ویدر وہ ماؤتھ سے لے یا کسی اور ذریعے سے بھی لیتا ہے, اس کا جو مینٹل جو کیپیبلٹی ہے دیٹ از ناؤ وہ کاٹ ہو جاتے ہیں. دیٹ از کاٹ ناؤ. جب اس کا مینٹل جو اسٹیٹس جو ہوتا ہے اس کو ہم یہ کہیں گے کہ جو سائیکوٹراپک سبسٹنس نے لیا اس نے اس کو بند کیا, تو اب وہ کیا کرے گا؟ وہ تو وہی کرے گا کہ جو اس کو ڈرگ کروانا چاہتا ہے. وہ تو وہی کرے گا جیسے اس کو اندر سے جو क्षमता ہوتی ہے سوچنے سمجھنے کی, جو क्षमता ہوتی ہے, the capability ہوتی ہے, that is lost. Once the mental status, once the سوچنے سمجھنے کی جو انسان کو اندر سے ایک صلاحیت ہوتی ہے, once that is lost, he can do everything. So my message to the youth, my message to the جو ہمارے جو سرمانز دیتے ہیں, جو ہمارے مولوی حضرات جو ہوتے ہیں, جو پیرنٹس ہوتے ہیں, ایون جوان جو ہوتے ہیں, نوجوان ہوتے ہیں, ان کو تو یہی میسج ہے that they should not feel, they should not go as a easy prey towards these such things. یہ تو ہماری ڈیوٹی ہے. عابد صاحب ہمیں یہ بتائیے گا کہ جب یہ پولیس کے شکنجے میں آتا ہے تو کتنے دیر تک اس کی جب اس کو FIR لگ جائے تو پھر کتنے دیر تک یہ اس کو پولیس کے شکنجے میں رہتا ہے؟ دیکھیے پہلے جب کوئی اریسٹ ہوتا ہے NDPS کیس میں تو اس میں پہلے 15 days کی ریمانڈ ہوتی ہے, جائز پولیس ریمانڈ. اس کے بعد اس کی جوڈیشل ریمانڈ ہو جاتی ہے. اب اس پیریڈ کے دوران جو ہمارے پولیس آفیسرز ہوتے ہیں, they are well off against these NDPS. They are, I can say کہ جو ہمارا ڈسٹرکٹ ہے, ہمارے ڈسٹرکٹ میں جو SSP صاحب ہے, جو ہمارے جو SP صاحب ہے, جو ہمارے DSP صاحب ہے, SHO صاحب, they are doing a great job. آپ دیکھیں آئے دن ہمارے کورٹ میں کتنے NDPS کیسز جو ہے ان میں ریمانڈ کے لیے وہ آتے رہتے ہیں. اب ان کو کیا, ان کے لیے بھی تو ایک امپورٹنٹ میسج ان کے لیے, امپورٹنٹ ڈیوٹی ان کے شولڈرز پہ یہ ہے کہ that they have to do a thorough investigation. Once they will conduct a thorough investigation without any bias, جو امپارشلٹی یا پارشلٹی کو مد نظر رکھتے ہوئے, once investigation is conducted thoroughly, جو اس میں ایکیوزڈ ہوتا ہے اس کو تو لاسٹ میں تو اس کو کنوکشن ہی ہوتی ہے. اس کو جب کنوکشن ہو جائے گی تو ڈیٹرنس ایک میسج جائے گی سوسائٹی میں, نہیں جی اگر ہم نے بھی ایسا کچھ کیا تو ہمارے اگینسٹ بھی ایسی کنوکشن ہو جائے گی. آپ دیکھیں کہ NDPS ایکٹ میں دیئر از پنشمنٹ اپ ٹو 20 years, لائف امپرزنمنٹ بھی ہے. فائن کا دیکھیں 2-2 لاکھ 1-1 لاکھ اس میں ہر کسی سیکشن میں فائن ہے. لائک اگر آپ سیکشن 15 کی بات کریں, پاپی سٹرا کی بات کریں, سیکشن 20 ہے وہاں پہ, چرس گانجا ہیمپ کوڈین ہیروئن, ان میں جتنے بھی سیکشنز ہوتے ہیں, یا ایمبیزلمنٹ کوئی کرتا ہے تو وہاں پہ باضابطہ طور پہ وہاں پہ جو پنشمنٹ کلاس بھی دی گئی ہے, وہاں پہ جو ہے جو یہ فائن کلاس بھی دیا وہ بھی دیا گیا. اب ایک ہی گزارش ہے جتنے بھی ہمارے آفیسرز اس سے منسلک ہے, آئی کین سے کہ اپان دوز آفیسرز جہاں پہ ان کو ڈیوٹی کاسٹ کی گئی ہے ایز پر دس ایکٹ یا ایز پر دا کانسٹیٹیوشن, دے ہیو ٹو میک اے تھورو انویسٹیگیشن ان دیز کیسز سو دیٹ کہ کوئی بھی ایکیوزڈ جو ہے نا اس شکنجے سے باہر بچنا پائے. وہ اس کا مین. ٹھیک ہے, تو لاسٹ پہ کیا میسج رہے گی آپ کی عوام کے لیے, یا جتنی بھی جنتا یہاں پہ بیٹھی ہے اور جو بھی اس میں اب تک پھنسے ہیں,
اور جو باقیوں کو پھنسانے کی کوشش کر رہے ہیں ان کے لیے کیا میسج رہے گی؟ ہماری میسج تو یہی رہے گی، جو پیرنٹس ہے، جو یوتھ ہے، یا جو ہمارے کنسرن پولیس آفیسرز ہیں، جتنے بھی ایجنسیز اس مینینس کے اگینسٹ کام کرتے ہیں، ان کو چاہیے کہ لیگل اویئرنیس پروگرامز کریں. ضروری نہیں ہے کہ جو ہمارے محلہ میں جتنے بھی نجی کمیٹیز ہیں وہ اویئرنیس پروگرام کریں. نہیں، کہیں پہ اگر ہمارے ایس ایس پی صاحب، ڈی ایس پی صاحب، یا جتنے بھی ادر آفیسرز ہیں، یا ہماری ڈسٹرکٹ لیگل سروس اتھارٹی ہے یا تحصیل لیگل سروس اتھارٹی، وی ہیو ٹو کنڈکٹ دا اویئرنیس پروگرامز. آپ دیکھیں ہمارے ہی ڈسٹرکٹ میں کچھ ایریاز ایسے ہیں جہاں پہ اس کا پتہ ہی نہیں ہے کہ اس کے کیا نقصانات ہیں. اف ویل کنڈکٹ دا تھورو دیز لیگل اویئرنیس پروگرامز ان دوز ڈاؤن ٹروڈن ایریاز، تو کچھ حد تک ہم کہہ سکتے ہیں کہ جو ہمارے نوجوان ہیں یا آنے والی جو پیڑھی ہے، آنے والی جو نسل ہے، جو دیٹ از دا بلڈر آف دا نیشن، ان کو ہم بچا سکتے ہیں اس مینن سے. ادر وائز ان ریسنٹ ایئرس اگر ہم دیکھتے ہیں کہ آگے جا کے ہمارے جو کشمیر ہے، یتھ اس ونان اس کو ہم بولتے ہیں کہ یہ رشور گژھِ سٲنۍ خراب. سو ڈیوٹی از کاسٹ اپان ایوری انڈیویجول، ویدر اٹ بی این آفیسر، ویدر اٹ بی این جرنلسٹ، ویدر اٹ بی این ایڈوکیٹ. ہمیں اس میننس کو کسی طریقے سے روکنا ہے. چلیے، بہت بہت شکریہ ہم سے بات کرنے کے لیے.